आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, नाज़फ शाह रिज़वी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। माशाल्लाह शाबान का महीना है। रजब की पहली तारीख से हम और आप साथ साथ इबादत को अंजाम दे रहे हैं। और आज 9 शाबान के हवाले से आपको शब 9 की नमाज़ बताना है, जो 4 रकात नमाज है। और हर रकात में बाद हमद के 10 मरतबा सूरे नस्र, मतलब इज़ा जा नस्रुल्लाह है जो सूरा है, इसकी तिलावत करना है। चारों रकात एक जैसी पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाह। मगर इसका सवाब इतना बड़ा है, इतना अजीम इसका सवाब है, इतना अजीम इसका सवाब है। कहते हैं कि जिस तरह से जंग बद्र में जो लोग शोहदा हैं, उन 12 शोहदा का सवाब उनको मिलेगा। और भी तमाम इसकी फजीलत है। और 9 रोज़े की भी बड़ी फजीलत है कि मुनकर नकीर उसके साथ बहुत ही नरमी से पेश आएंगे। तो जाहिर सी बात है, रोज़ के अमाल और रोज़ के नमाज की बड़ी फजीलत है। मैं ज़्यादा फजीलतें ना बयान करते हुए 2 जुमले ये बात कहना चाहूँगी कि ये शाबान का महीना है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। परवरदिगार आलम हम लोगों की तौफीक़ात में और इजाफ़ा करे। मिलता है कि हम ये वो महीना है जिसमें हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जितनी चाहे उतनी रूहानियत को बुलंद कर सकते हैं। तमाम अस्कार, तमाम आमाल हैं जिनको हम अंजाम देते रहें और अपने नफ्स को मजबूत करते रहें और परवरदिगार आलम से दुआ करते रहें कि बारे इलाहा अपनी बारगाह में हमारे ये आमाल को कबूल फरमा, हमारी तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। जो भी हम लोगों से गलतियाँ खामियाँ हो रही हैं वो होने ना पाएँ, हलाल ग़िज़ा खाएँ, ख़ुब्ज़ को वक्त से दें, रिश्तेदारियों को अच्छी तरह से निभा पाएँ। चाहे वो खाला, फूफी, चचा, मामू, ये सब जो करीबी रिश्ते हैं, ये भी वालिदैन का तो है ही है, पड़ोसी का तो है ही है, फिर मुल्क के साथ। इसलिए कि जैसे एक दिल बेचैन सा है जब से ये वसीम रिजवी वाली बात सुनी है। हालांकि इसके वीडियो भी डाल चुकी हूँ मैं, और माशाल्लाह आप लोग के बहुत अच्छे रिस्पांस मिले हैं। मगर एक दिल बेचैन है कि कहाँ कमी रह जाती है। तरबियत औलाद, तरबियत औलाद, तरबियत औलाद ऐसी होना चाहिए कि सुबह का आगाज़ हो तो शहजादी के दुश्मनों पर लानत, पहला कदम ज़मीन पर रखें। सो और उठते ही जितनी भी सलवात और इस्तग़फ़ार हों, और एक एक कदम आगे अगर हम वॉशरूम तक बढ़ा रहे हैं तब भी हम ना, ये जब भी मैं कहती हूँ कि इस्लाम जो है, जो हम लोग मोमिन हैं, ये पार्ट टाइम नहीं है, फुल टाइम है। तो इसके मतलब हर लम्हा, हर साथ हमको ये याद रखना है कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। खाली दूसरों को रोकना नहीं है। हज़रत इंसान हैं हम लोग ना, तो ये मिजाज ये होता है बस दूसरे को नसीहत करते रहो, हम करें या ना करें तो इससे भी वो असर पजीरी नहीं रहती है। तो पहले खुद करें, जब हम लोग करेंगे तब हमारे बच्चे भी इंशाल्लाह करेंगे। और एक कहते हैं ना कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, इसी तरह एक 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 करके ही पूरा माशरा बनता है। तो इसलिए लिल्लाह अपनी जनरेशन को बचा लीजिए और दुनिया की तमाम उनको आज़ादियाँ दीजिए, अच्छा खिलाइए, अच्छा पिलाइए, सब कुछ। लेकिन इश्क़ अहले बैत, इश्क़ पंजतन, इश्क़ इलाही में उनको एकदम समा दीजिए, रगो पा में पेवस्त कर दीजिए। अगर मोहब्बत अली होगी, मोहब्बत अहले बैत होगी तो खुदा की कसम फिर है कोई अंदर बैठा हुआ है। जब जिसके दिल में इश्क़ इलाही, इश्क़ अहले बैत होता है, तो जब कुछ ज़हन ना आमादा कर देता है कुछ गड़बड़ होने के लिए, गड़बड़ करता है, तो अंदर कोई बैठा होता है। कहते हैं ना, अपना ज़मीर सबसे अच्छा उस्ताद होता है, हर गलत काम को टोकता है। वो बात और है कि हज़रत इंसान ना माने, लेकिन हर गलत बात को
ٹوکتا ہی ٹوکتا ہے، نہیں یہ نہیں کرنا، یہ غلط ہے، لیکن ہم لوگ اس کو جھلا کے پیچھے کر کے وہ غلط کر بیٹھتے ہیں، جس کے تمام نتیجے غلط ہی نکلتے ہیں۔ تو اس لیے پروردگار عالم سے دعا ہے، اور ایک چھوٹی سی بات اور کہنا ہے کہ جو ہم لوگ یہ سنتی اذکار کر رہے ہیں، اعمال کر رہے ہیں، تو ان سنتی اعمال کو ہم جو ہمارے مرحومین ہیں، دیکھیے رشتہ داریاں خالی زندوں کے ساتھ نہیں، جو ہمارے درمیان سے چلے گئے ہیں ان لوگوں کے ساتھ بھی مضبوط رشتہ داریاں رکھنا چاہیے، یعنی کہ ان کو کچھ نہ کچھ ایصال ثواب کرتے رہنا چاہیے، ان کو بخشتے رہنا چاہیے۔ تو یہ سنتی جو چیزیں ہم لوگ کر رہے ہیں تو ان کی نیابت میں بھی کر سکتے ہیں، جو ہمارے درمیان سے ہمارے عزیز و اقربا چلے گئے ہیں یا جو ہمارے عزیز اقربا زندہ ہیں۔ جیسے ہم لوگ نماز شب میں دونوں کو وہی زندہ اور مردہ دونوں کو بخشنے کی بات ہے نا، اسی طرح سے ہم لوگ یہ سنتی اذکار کو بھی کر سکتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ انسان کو اشرف المخلوقات اللہ نے جو بنایا ہے، تو کائنات میں جتنی جاندار چیزیں ہیں، جاندار لوگ ہیں، ان کے ساتھ ایک ہمدردانہ رویہ رکھنا ہے، سخت نہیں ہونا ہے، ظلم نہیں کرنا ہے، ظالم نہیں بننا ہے۔ اور اگر ہم اس طرح سے زندگی جئیں گے تو یقیناً ہمارے یہ عمل اور اعمال یہاں بھی کام آئیں گے اور وہاں بھی کام آئیں گے انشاءاللہ۔ ناز کی دعا ہے سب کے بچے اچھے رہیں، خوب پڑھ لکھ کے کامیاب ہوں، حافظہ سب کا مضبوط ہو۔ میں نے بتا ہی دیا ہے کہ سورہ یاسین کی تلاوت کرتے رہنے سے، مسلسل سورہ طٰہٰ کی آیت بتائی تھی، اس کو پڑھتے رہنے سے حافظہ مضبوط ہوتا ہے۔ اور روزی رزق کے حوالے سے میں نے رزق کی وہ ڈالا ہے ویڈیو، نماز کا، اس کو ریگولر پڑھتے رہیے، انشاءاللہ پرس خالی نہیں رہے گا۔ نوروز کے جو ویڈیوز بنائے ہیں میں نے، اس میں بھی تمام اذکار بتائے ہیں، اور آب نساء کے لیے آپ لوگ سے پوچھا تھا کہ اگر آپ کہیں گے کہ انشاءاللہ کبھی کوئی مرض نہ ہو اور خوب مالی حالات بھی اچھے رہیں، ہر طرح سے انسان کو سکون اور خوشی حاصل ہو، اگر آپ کہیں گے تو آب نساء کی وہ ڈیٹیل اور وہ والا پانی تیار کرنے کا بھی انشاءاللہ بتائیں گے۔ چلیے مولا کا جلد سے جلد ظہور ہو، سب کو حج و زیارت کی توفیق ہو، مولا ہم لوگ کو بھی بار بار بلائیے، اور مولا جو کچھ بھی کر رہے ہیں بی اس کو قبول کریں، اور ہم جاہلوں کو ایسا علم دیں کہ آگے بھی ہم ایسے آخری سانس تک یہ سب نیک کام کرتے رہیں، اور خود بھی کام آئیں، دوسروں کے لیے، اپنے لیے بھی کر سکیں اور دوسروں کے بھی کام آ سکیں۔ وہی زندگی اچھی ہے جو مولا قبول کر لیں۔ مولا کی ضمانت میں دیا، اور آپ لوگ بھی نازش شاہ رضوی کو اور ان کے بچوں کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ والسلام۔